मैं अब्बू बकर हूँ। मैं मक्का की गलियों में बड़ा हुआ, जहाँ रेत बोलती थी और मूर्तियाँ मुझे सजदा करती थीं। मैंने सच और झूठ दोनों देखे, लेकिन मैंने हमेशा मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, जिन पर शांति और आशीर्वाद हो, को सच का रूप पाया। मैं अबू बकर हूँ। मेरी पहचान उस दिन से नहीं जब दुनिया ने मोहम्मद को नबी माना, बल्कि उस दिन से है जब मक्का की गलियां उन्हें सादिका और अमीन कहकर पुकारती थीं। मैंने उनके चेहरे पर कभी झूठ की एक लकीर नहीं देखी, उनकी जबान से कभी धोखा नहीं सुना, उनके हाथों से कभी किसी का हक छीना जाता नहीं देखा। जब लोग बुतों के आगे झुकते थे, मैं मोहम्मद को आसमान की तरफ देखते पाता था, जैसे वह किसी ऐसी हकीकत को जानते हों जो बाकी दुनिया से छुपी हुई है। फिर वह दिन आया जब उन्होंने कहा कि अल्लाह ने मुझे अपना रसूल बनाया है। उस दिन मैंने न कोई मौजिज़ा मांगा, न कोई दलील पूछी। मैंने बस दिल से कहा कि जिसने इंसानों से कभी झूठ नहीं बोला, वह अल्लाह के बारे में झूठ कैसे बोल सकता है। उसी लम्हे मैंने मान लिया और मेरी जिंदगी सिदकर के नाम से जुड़ गई। जब मक्का ने उन्हें सताना शुरू किया, जब रास्तों में कांटे बिछाए गए, जब उन पर पत्थर बरसाए गए, मैंने मोहम्मद के चेहरे से बहता हुआ खून देखा तो मेरा दिल टूट गया। मैं चीख उठा कि क्या तुम एक इंसान को सिर्फ इस बात पर मार डालना चाहते हो कि वह कहता है मेरा रब एक है। उस दिन मुझे इतना मारा गया कि मैं बेहोश हो गया, लेकिन जब होश आया तो मेरी जबान पर पहला सवाल यही था कि मोहम्मद कैसे हैं, क्योंकि मेरी अपनी जान से बढ़कर मुझे उनकी फिक्र थी। हिजरत की रात आई, अंधेरी रात, खामोश गलियां और हर तरफ मौत का साया। मोहम्मद ने फरमाया, अब्बू बकर चलना है, और मेरी रूह इस इज्जत से कांप गई कि मुझे उनके साथ चुना गया। गारे सौर में मैं पहले दाखिल हुआ, हर सुराख बंद किया। एक जगह कपड़ा कम पड़ गया तो मैंने अपनी एड़ी रख दी। सांप ने डस लिया, झर बदन में फैलता गया, लेकिन मैं हिला नहीं, क्योंकि अगर मेरी वजह से मेरे नबी को तकलीफ पहुंचती तो मेरी हर सांस बेकीमत थी। जब दुश्मन गहार के दहाने तक आ गए तो मेरा दिल घबरा गया और मैंने कहा, या रसूलुल्लाह, अगर उन्होंने नीचे झांक लिया तो क्या होगा। मोहम्मद मुस्कुराए और फरमाया, अब्बू बकर दो के बारे में तेरा क्या ख्याल है जिनका तीसरा अल्लाह हो। और उस एक जुमले ने मेरे दिल को ऐसा सुकून दिया जो दुनिया की किसी चीज में नहीं। मैंने अपना सारा माल अल्लाह और उसके रसूल के कदमों में रख दिया। जब पूछा गया घर वालों के लिए क्या छोड़ा है, तो मैंने कहा, अल्लाह और उसका रसूल, क्योंकि इससे बड़ा कोई सहारा नहीं। मदीना में दिन गुजरते गए, इस्लाम फैलता गया और मैं हर लम्हा मोहम्मद के साए में जीता रहा। हजरत उमर, जिनका नाम सुनकर मक्का कांपता था, जिनकी तलवार कभी इस्लाम के खिलाफ उठी थी, वही उमर अल्लाह के रसूल की दुआ से इस्लाम की ताकत बन गए, मगर उनके मिजाज में जलाल था। एक दिन बात बढ़ गई, आवाज ऊंची हो गई और मैं खामोशी से उठकर घर चला गया। मेरा दिल बोझिल था, आंखें नम थीं। उमर को एहसास हुआ, वह दौड़ते हुए मेरे घर आए। दरवाजा खटखटाया, मगर मैं जानता था कि यह बात अब मोहम्मद तक पहुंच चुकी होगी। वह नबी की बारगाह में पहुंचे, सलाम किया, खामोशी छा गई। फिर मोहम्मद ने फरमाया, उमर, क्या तुम मेरी खातिर मेरे अब्बू बकर को माफ नहीं कर सकते थे। और फिर फरमाया, जब सबने मुझे झुठलाया, अब्बू बकर ने मेरी तस्दीक की। जब सबने मुझे छोड़ दिया, उसने मेरा साथ दिया। यह सुनकर उमर रो पड़े और कहा, या रसूलुल्लाह, आज के बाद अगर अब्बू बकर नाराज हुए तो सबसे पहले मेरा सर उनके कदमों में होगा। वक्त गुजरता गया और फिर वह दिन आया जिससे दिल कांप जाते हैं। मोहम्मद इस दुनिया से रुखसत हो गए। मदीना जैसे सांस लेना भूल गया। हर घर से रोने की आवाज आ रही थी। लोग सदमे में थे। उमर तलवार लिए खड़े थे और कह रहे थे, जो कहे मोहम्मद का इंतकाल हो गया, मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। मैं सीधे उस हुजरे में गया जहां मेरे नबी आराम फरमा रहे थे। मैंने उनका चेहरा देखा, पेशानी को चूमा और कहा, या रसूलुल्लाह, आप जिंदगी में भी पाक थे और वफात के बाद भी पाक है। मेरा दिल टूट चुका था, मगर उम्मत को संभालना था। मैं बाहर निकला। लोगों का हुजूम था, आंखों में आंसू थे। मैंने उमर से कहा, बैठ जाओ, मगर वह न बैठे। फिर मैं खड़ा हुआ और मैंने कहा, ऐ लोगों, सुन लो, जो मोहम्मद की इबादत करता था वह जान ले कि मोहम्मद का इंतकाल हो चुका है, और जो अल्लाह की इबादत करता है वह जान ले कि अल्लाह जिंदा है और कभी नहीं मरेगा। फिर मैंने वह आयत पढ़ी कि मोहम्मद एक रसूल हैं, उनसे पहले भी रसूल गुजर चुके। अगर वह वफात पा जाए या शहीद कर दिए जाए तो क्या तुम अपने कदमों के बल पलट जाओगे। उस लम्हे यूं लगा जैसे यह आयत आज ही नाजिल हुई हो।
عمر کی تلوار ہاتھ سے گر گئی اور وہ زمین پر بیٹھ گئے۔ اس دن امت سنبھل گئی۔ میں نے کہا، اگر میں سیدھا رہوں تو میرا ساتھ دینا، اور اگر میں ٹیڑھا ہو جاؤں تو مجھے سیدھا کر دینا، کیونکہ میں محمد کے بعد تمہارا خادم ہوں۔ میں اقتدار کا بھوکا نہیں، میں صرف اس دین کا نگہبان ہوں۔ میں ابو بکر ہوں۔ میرا فخر خلافت نہیں، میرا فخر یہ ہے کہ میں نے محمد سے سچی محبت کی۔ ان کی وفات کے بعد بھی پھر میں نبی کا خلیفہ نہیں، ان کی امانت کا محافظ تھا۔ ان کی امت کو ان کے رب سے جوڑے رکھا، اور جو محمد سے سچی محبت کر لیتا ہے وہ کبھی تنہا نہیں رہتا، بلکہ ٹوٹے ہوئے دلوں کا سہارا بن جاتا ہے۔ اور رسول اللہ کے بعد میری زندگی کا ہر دن امتحان بن گیا تھا۔ مدینہ کی گلیاں وہیں تھیں، مگر ان میں چلنے والے محمد نہیں تھے۔ مسجد وہیں تھی، محراب وہیں تھی، مگر جس آواز سے وہ گونجتی تھی وہ آواز خاموش ہو چکی تھی۔ لوگ مجھے خلیفہ کہتے تھے، مگر میں جانتا تھا میں خلیفہ نہیں، میں ایک امانت کا بوجھ اٹھائے کھڑا ہوں۔ رسول کے وصال کے بعد سب سے پہلے جو طوفان اٹھا وہ دلوں کے اندر تھا۔ کچھ لوگ کمزور پڑ گئے، کچھ نے کہا اب نماز کی کیا ضرورت، کچھ نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا۔ میرا دل زخمی تھا، مگر ہاتھ مضبوط رکھنے تھے۔ میں جانتا تھا اگر آج قدم لڑکھڑا گئے تو محمد کا لایا ہوا دین بکھر جائے گا۔ اسی دن حضرت عمر میرے پاس آئے۔ ان کا قد بلند تھا، آنکھوں میں جلال تھا اور لہجے میں سختی۔ انہوں نے کہا، ابو بکر، تم نرم دل ہو، تم یہ ذمہ داری نہیں سنبھال سکتے۔ لوگ بغاوت کر رہے ہیں، تلوار اٹھاؤ ورنہ یہ دین کمزور ہو جائے گا۔ ان کے الفاظ تیر کی طرح تھے۔ میں خاموش رہا۔ انہوں نے دوبارہ سخت لہجے میں کہا، میں کہتا ہوں فوراً لشکر نکالو ورنہ میں خود قدم اٹھاؤں گا۔ میں نے ان کی طرف دیکھا، میں نے نہ غصہ کیا نہ آواز بلند کی، میں نے بس اتنا کہا، عمر رسول اللہ جب زندہ تھے تب بھی تم سخت تھے اور وہ تمہیں نرمی سکھاتے تھے۔ اب وہ نہیں ہیں تو کیا تم ان کی تعلیم کو بھی دفن کر دو گے؟ حضرت عمر خاموش ہو گئے، مگر پھر بھی ان کی طبیعت میں تیزی تھی۔ انہوں نے کہا، لیکن ابو بکر اگر ہم سخت نہ ہوئے تو لوگ ہمیں روند ڈالیں گے۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ کہا، اگر محمد زندہ ہوتے تو وہ کیا کرتے؟ کیا وہ زکوٰۃ چھوڑنے والوں سے سمجھوتا کرتے؟ کیا وہ دین کے ایک حصے کو ماننے اور ایک کو چھوڑنے دیتے؟ نہیں۔ عمر، میں کمزور ہو سکتا ہوں مگر دین کمزور نہیں ہونے دوں گا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب میں نے وہ بات کہی جو تاریخ بن گئی۔ میں نے کہا، خدا کی قسم، اگر یہ لوگ ایک رسی بھی جو رسول کو دیتے تھے اور اب روکیں گے تو میں اس پر جنگ کروں گا۔ حضرت عمر مجھے دیکھتے رہ گئے، وہی عمر جو تلوار کی زبان سمجھتے تھے، آج دلیل کے سامنے جھک گئے۔ ان کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ انہوں نے آہستہ کہا، ابو بکر، اب مجھے سمجھ آیا کہ اللہ نے آپ کو کیوں چنا، مگر امتحان ختم نہیں ہوا تھا۔ ہر دن ایک نیا دکھ لاتا۔ رات کو میں مسجد میں اکیلا بیٹھ جاتا، وہ جگہ دیکھتا جہاں محمد کھڑے ہوتے تھے۔ میری آواز ٹوٹ جاتی۔ میں اذان نہیں دے سکتا تھا، بلال مدینہ چھوڑ گئے تھے، ہر چیز مجھے رسول کی یاد دلاتی تھی۔ ایک رات میں نے کہا، یا اللہ، میں مضبوط نہیں ہوں مگر تو مجھے گرا مت۔ یا اللہ، میں ابو بکر ہوں، مجھے محمد کی امت کا بوجھ اٹھانا ہے، مجھے تنہا مت چھوڑ۔ حضرت عمر اکثر میرے پاس آتے، اب وہ سخت نہیں تھے۔ وہ پوچھتے، ابو بکر، کیا میں آپ کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں؟ میں مسکرا دیتا۔ وہی عمر جو کبھی میرے سامنے اونچی آواز میں بات کرتے تھے اب ادب سے بیٹھتے تھے۔ ایک دن انہوں نے کہا، میں نے رسول کی زندگی میں دیکھا تھا کہ وہ آپ سے مشورہ کرتے تھے، اور اب میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ اکیلے وہ سب سہ رہے ہیں جو ہم سب کا بوجھ ہے۔ میں نے کہا، عمر، میں اکیلا نہیں ہوں۔ جب بھی میں ٹوٹنے لگتا ہوں مجھے غار ثور یاد آتا ہے، وہ لمحہ یاد آتا ہے جب میں نے کہا تھا، یا رسول اللہ، اگر وہ میرے قدموں کی طرف دیکھ لیں گے تو ہمیں دیکھ لیں گے۔ اور انہوں نے کہا تھا، ابو بکر، غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ بس اسی جملے کے سہارے زندہ ہوں۔ ایک دن حضرت عمر نے میرا ہاتھ تھاما اور کہا، اگر رسول کے بعد کسی نے ہمیں جوڑے رکھا ہے تو وہ آپ ہیں۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں، کیونکہ میں جانتا تھا یہ تعریف نہیں، یہ ذمہ داری ہے۔ میں ابو بکر ہوں۔ میں نے محبت بھی نبھائی، سختی بھی کی، آنسو بھی چھپائے، اور دین کو بکھرنے نہیں دیا۔ میری طاقت میری تلوار نہیں تھی، میری طاقت محمد کی محبت تھی۔ وقت گزرتا گیا، میرا جسم کمزور ہونے لگا، میں بیمار رہنے لگا، بخار رہتا، جسم کانپتا، مگر میں امت کے بارے میں سوچتا رہا۔ میں نے حضرت عمر کو بلایا اور کہا،
उमर, मैंने तुम्हें सख्त भी देखा और नरम भी। मैं चाहता हूं तुम मेरे बाद उम्मत को संभालो। मेरी बीमारी बढ़ गई, मैं बिस्तर पर था, सांस भारी थी। मैंने आखिरी बार मस्जिद की तरफ देखा, मेरी आंखों से आंसू बहे। मैंने कहा, या अल्लाह, मैंने जो कर सका किया, अगर कोई कमी रह गई हो तो माफ कर देना। और फिर वह वक्त आया जब मेरी सांस आहिस्ता हो गई, मेरा दिल मोहम्मद के नाम पर ठहर गया। मैं दुनिया से चला गया, मगर यह जानता था कि अमानत महफूज हाथों में है। मैं अब्बू बकर हूं। मैंने मोहब्बत निभाई, वफा की मिसाल बना और दीन को टूटने नहीं दिया।